बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हारून अब्बासी। तहरीक अदम एतमाद पेश होने में सिर्फ एक दिन बल्कि चंद घंटे का वक्त बाकी रह चुका है, और इस सारी सूरत हाल में जो है कोशिश ये की जा रही है कि तहरीक अदम एतमाद को लेट कर दिया जाए या तहरीक अदम एतमाद जो है वो पेश ना की जाए। आपको पिछले दिनों एक चीज़ बताई थी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने जो इंटरव्यूज़ दिए और ख़ास तौर पर जो है इस्टेब्लिशमेंट के जो आला अफसरान हैं उनसे जो मुलाकातें हुई, और एक दिन में 3-3 मुलाकातें हुई, उसमें जो चीज़ें तय पाई और जिन चीज़ों को आगे लेकर जाने की कोशिश की जा रही थी, वो मुकम्मल तौर पर बाकायदगी से कहा जा सकता है कि कुछ चीज़ें मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी हैं। उसमें सबसे बड़ी चीज़ ये कही जा रही थी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब इस्तीफ़ा दे दें। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जो हैं वो वक्त से पहले इलेक्शन कॉल कर दें, या प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जो हैं वो जल्द अज जल्द जो है तहरीक अदम एतमाद को फेस कर लें। तहरीक अदम एतमाद जो है, ये सारी सिचुएशन जो है इसको मजीद आगे ले जाकर जाने की कोशिश की जा रही है, ताकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को किसी तरह ये कायल कर लिया जाए और उनको ये समझा दिया जाए कि आप अक्सरियत खो चुके हैं, सो आप इस्तीफ़ा दे दें। जहां तक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का फैसला है, वो अब तक डटे हुए हैं और वो ये बारहा कह चुके हैं कि वो आखिरी गेंद तक लड़ेंगे और खून के आखिरी कतरे तक लड़ेंगे। यानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने, अगर हम लीगली जो है चीज़ें डिस्कस करने, तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने ये वाज़िया तौर पर कहा है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब अदम एतमाद पेश करेंगे। यानी अदम एतमाद जिसने क्लेम की, बंदे लाना और बंदे पूरे करना उनका काम है। यहाँ पर दो सिचुएशन हो सकती हैं। अगर तो वक्त के मुताबिक अदम एतमाद पेश हो जाती है, तो अपोजिशन को जो है वो तकरीबन जो है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की अक्सरियत और तहरीक अदम एतमाद को जो है वो कामयाब बनाने के लिए तकरीबन 178 लोग चाहिए या 180 लोग के करीब जो है चाहिए। और उसके अलावा अगर तो ये तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाती है, तो डेफिनेटली प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब वज़ीर आज़म नहीं रहेंगे। लेकिन यहाँ पर सिचुएशन बिगाड़ने की जो कोशिश की जा रही है, वो उसकी मिसाल ऐसे ही है कि जो है ना बाँस टूटे और सांप भी मर जाए। यानी आपकी जो स्टिक है वो भी बची रहे और आप सांप को भी मार दें। अभी सारी सिचुएशन में सांप कौन है, ये इस वीडियो को सुन के और आपने मेरी बात सुन के खुद अंदाज़ा लगाना है कि सिचुएशन जो है उस तरफ ले जाकर जाने की कोशिश की जा रही है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पूरी भी ना हो और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब घर भी चले जाएँ। अब ये कैसे मुमकिन है? पहले ही मैं 2 चीज़ें वाज़िया कर चुका हूँ, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इस्तीफ़ा तो नहीं देंगे। यानी वो रिज़ाइन किसी भी सूरत करने के लिए तैयार नहीं है। आप जितना मर्ज़ी उनको कहा जाए और उनको कायल किया गया पिछले दिनों, लेकिन वो नहीं माने। और दूसरी चीज़ ये कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब इलेक्शन तो कॉल करने वाले नहीं हैं, क्योंकि इलेक्शन कॉल करने का मतलब ये है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे, जो 3 महीने का वो टाइम मांगना चाह रहे थे, वो उससे हाथ धो बैठेंगे। अब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को कैसे घर भेजा जाएगा? प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के लिए कैसे मुश्किलात पेश हो सकती हैं? अगर तो तहरीक अदम एतमाद नाकाम होती है, कामयाब हो जाती है, तो डेफिनेटली प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जो है वो घर जाएंगे, वो वज़ीर आज़म नहीं रहेंगे। अगर तो नाकाम होती है, फिर ये कैसे इनको निकाला जाएगा? ये प्लानिंग चल रही है और कुछ जो है चीज़ें मैंने डिस्कस की हैं और मेरे सामने कुछ चीज़ें सामने आई हैं, वो मैं आपके सामने ला देता हूँ। अगर तो तहरीक अदम एतमाद कामयाब होती है, तो प्राइम मिनिस्टर इमरान साहब घर जाएंगे, लेकिन अगर तहरीक अदम एतमाद नाकाम होती है, तो फिर कहानी ये की जाएगी, और इस पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है और कुछ लोगों की तैयारी भी मुकम्मल है कि तहरीक अदम एतमाद को चंद वोटों से बचा लिया जाए, यानी उसको कामयाब भी ना होने दिया जाए, और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की सादा अक्सरियत को खो दिया जाए। यानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के खिलाफ इतने वोट पड़ जाएंगे, वो तहरीक अदम एतमाद को कामयाब तो नहीं बनाएंगे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर असेंबली में हाउस के हेड के तौर पर नहीं चला सकेंगे हाउस को। यानी वो सादा अक्सरियत वज़ीर आज़म बनने के लिए जो चाहिए होती है, वो ही खो चुके होंगे। तो फिर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब डेफिनेटली वज़ीर आज़म नहीं रहेंगे। दूसरी तरफ तहरीक अदम एतमाद नाकाम है, लेकिन नाकाम उस सूरत में है कि तहरीक अदम एतमाद नाकाम हुई, इन्होंने ये क्या साजिश की? इन्होंने प्राइम मिनिस्टर को सादा अक्सरियत से ही बाहर कर दिया। अगर तो प्राइम मिनिस्टर सादा अक्सरियत बरकरार रखते हैं, तो फिर तो डेफिनेटली प्राइम मिनिस्टर का कोई कुछ नहीं उखाड़ सकता, और तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो गई तो आप देखिएगा आने वाले चंद महीने कितने मुश्किल होने जा रहे हैं पाकिस्तान के जो मफाद परस्त टोला है उनके लिए, और वो इबरत का निशान बना दिए जाएंगे, और उनके जो ख्वाब हैं और उनका जो ज़ातियात पर मबनी मफाद हैं और जिनको पाकिस्तान के मफाद के साथ जोड़ा जा रहा है, और ये सारा करप्ट टोला जो है आज आपको फ्रंट लाइन पर जो है खेलता हुआ नज़र आ रहा है,
ان کے آپ چہرے پڑھیے گا اور ان کے لیے دیکھیے گا کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب جس طرح خطرناک ہو کر سامنے آئیں گے، اور وہ اپنے منہ سے یہ چیز بھی کہہ چکے ہیں کہ اگر وہ وزیر اعظم نہیں رہتے تو وہ اس سے زیادہ ان کے لیے خطرناک ثابت ہوں گے۔ اور کل جو ہے انٹیریئر منسٹر جو ہیں وہ کچھ چیزیں ڈسکس کر رہے تھے، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پرائم منسٹر سے ملاقات کے بعد انہوں نے یہ چیز آبزرو کی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب جو یہ جس طرح پورے اعتماد ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں وزیر اعظم نہ بھی رہوں تو گلی اور چوک اور چوراہے کی جو سیاست میں کرتا ہوں اس میں میں اس قدر مقبول ہو چکا ہوں۔ اور یہ انہی کے الفاظ ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو ہیں گلی اور چوراہے کی جو سیاست ہے ان میں بچہ بچہ ان کا ساتھ دیتا ہے، اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب ان سب لوگوں کے لیے خطرناک ثابت ہوں گے، اور ان کا صحیح وقت اب شروع ہوا ہے۔ اس ساری سچویشن میں ایک چیز امپورٹنٹ یہ ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی سیکیورٹی تو یقینی طور پر بڑھا دی گئی ہے، اور ان پر جو ہے ایک منصوبہ بنایا گیا ان کو قتل کرنے کا منصوبہ، وہ بھی سامنے آیا، وہ بھی چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں، اور اس خط میں بھی یہ چیزیں مینشن تھی، اور اس خط کو جو ہے وہ سلامتی کمیٹی جو ہے اس میں مختلف اسٹیبلشمنٹ کے لوگ وہاں پر موجود ہوتے ہیں، آرمی چیف بھی اس کمیٹی کا چونکہ حصہ ہے، اور وزیر اعظم جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی سربراہ ہوتے ہیں، تو اس میں بھی یہ چیز ڈسکس ہوئی، اور اس میں بھی خط کو تو پہلے اصل قرار دیا گیا، اور اس میں وزیر اعظم عمران خان صاحب کے قاتلانہ حملے کا جو منصوبہ بنایا گیا تھا، کچھ ایجنسیز کی جو رپورٹ تھی ان میں بتایا گیا کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی سیکیورٹی بڑھائی جائے، اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب پر جو ہے قتل کا حملہ کیا جا سکتا ہے، اور اس میں چیزیں اس قدر ڈسٹرب ہو سکتی ہیں کہ پاکستان کو تقریباً آئندہ 10 سے 15 سال تک اٹھنے کا موقع ہی نہ دیا جائے، اور ساری چیزیں اسی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کے وزیر اعظم جو ہیں ان کی حفاظت فرمائے، اور پاکستان کے حال پر رحم کرے، اور پاکستان میں یہ جو سیاسی کھچڑی پک چکی ہے اور یہ جو ہنڈیا ہے یہ کس چوراہے پر جا کر پھوٹے گی، نہ جانے اس کا کیا جو ہے وہ اسباب جو ہوں گے پاکستانیوں کو فیس کرنا پڑیں گے۔ ہماری تو یہ دعا ہے کہ یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ جلد از جلد صحیح ہوتی ہوئی ہمیں نظر آئیں، ورنہ اس ملک میں جو ایک بحران پیدا ہونے جا رہا ہے، اور جسے میں سیاسی بحران کہوں گا، آپ بھول جائیں گے جمہوریت کے، اور آپ بھول جائیں گے جو ہیں عوام کی پاور کو، اور عوام کے جو ہے ووٹ کی بنیاد پر لڑنے والے ان لوگوں کو، اور یہ سارے ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ اور آسان الفاظ میں ان سب کو یہی پیغام دینا چاہتا ہے، اور حکومت کی طرف سے بھی یہ بارہا کہا گیا کہ چیزیں ایسی آپ کے ہاتھ سے نکلتی جائیں گی کہ آپ اپنی آنے والی زندگی میں دوبارہ کبھی بھی اقتدار کی جو ہے عیاشی اور اقتدار کی جو ہوس ہے وہ اپنے اندر پیدا ہی نہیں کر سکیں گے۔ اقتدار میں آنا تو بڑی دور کی بات، اقتدار کی خواہش بھی آپ پیدا نہیں کر سکیں گے، کیونکہ سیاسی طور پر جو آپ کی چڑیا ہے وہ اس ملک میں سانس بھی نہیں لے سکے گی۔ مجھے اجازت دیجیے گا، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ اسی طرح مکمل ایمانداری کے ساتھ ایکسکلوزیو ڈیٹیل اور ریسرچ بیس کنٹینٹ میں آپ کی خدمت میں پیش کر سکوں۔ اللہ حافظ۔